बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान मिर्ज़ा नदीम बेग। नाजरीन मोहतरम, इस वक्त एक बहुत ही अहम खबर के साथ आपकी खिदमत में हाज़िरी हुई है और प्रोग्राम हमारा है व्यूज़ ऑन न्यूज़ विद मिर्ज़ा नदीम बेग। इससे पहले कि मैं खबर के ऊपर रोशनी डालूं, मेरी आपसे गुजारिश होगी कि आप हमारे चैनल BBC अपडेट TV को सब्सक्राइब कर लें, इसके प्रोग्राम को लाइक कर लें और कमेंट बॉक्स में आकर कमेंट करना मत भूलिए, क्योंकि आपका कमेंट करना हमारी इज्जत अफजाई और हौसला अफजाई का बहुत बड़ा जरिया होता है। और दरवाज़ों के लिए लोहे और लकड़ी की बात हुई पुरानी, अब ज़माना है अलमुनियम का, जो देर पा भी है और खूबसूरत भी। रेस्टोरेंट के तरासा की कनूपी हो या तोल दो, घरों की बालकोनी को सनशाइन से महफूज रखने के लिए साया हो, सब कुछ तैयार किया जाता है जदीद तरीन मशीनरी पर। माहिर कारीगरों की निगरानी में सब कुछ के लिए हमारे दफ्तर तशरीफ लाएं। परसियाना पोर्तास कोरनैया, काये दे कोरनैया मॉडर्न, नंबर 27 कोरनैया दे युवरिगत। हमारा फ़ोन नंबर है 6624741144। तो नाज़रीन मोहतरम, जो खबर है वो ये है कि गुज़िश्ता दिनों जो है कतालूनिया के अंदर जो है वो बहुत बड़ी जो है एक वेव आई है, कि जिसका अंदाज़ा आप इससे लगा लें कि चंद दिनों के अंदर जो है कतालूनिया के अंदर 4 अफराद कत्ल हो चुके हैं। कत्लो गारत गरी का एक बाजार गर्म है। सांत अंतोनी में जो है एक वाक़या हुआ था एक फ्लैट के ऊपर। वहाँ पर एक पाकिस्तानी नौजवान ने दूसरे पाकिस्तानी नौजवान को सोते में जो है वो गले के ऊपर छुरी चलाकर जो है उसको कत्ल कर दिया था। और कत्ल की वारदात के बाद जो कत्ल का इर्तकाब करने वाला शख्स था वो खुद जाकर जो है हॉस्पिटल के अंदर इत्तला देता है कि उसके घर के ऊपर जो है वो एक शख्स कत्ल हो गया है और उसकी लाश वहाँ पर पड़ी हुई है। जब पुलिस और इमरजेंसी टीमों ने जाकर देखा तो वहाँ पर जो है वो एक बेजान शख्स जो पड़ा हुआ था, उसकी जो है रूह जो है वो कफ़्से उनसरी से परवाज कर चुकी थी। और इसी तरह का एक वाक़या अभी 2-3 दिन पहले जो है वो सेंटर ही में पेश आया है कि वहाँ पर एक डोमिनिकन ने जो है दूसरे सियाह फार्म को जो है वो कत्ल कर दिया है। अभी तक उस कत्ल की जो है तहकीकात हो रही हैं और इस कत्ल के ज़िम्मन में जो है पुलिस ने एक डोमिनिकन जो 41 साल का शख्स है उसको गिरफ्तार कर लिया है कि जिसने इस कत्ल का इर्तकाब किया था। अब इस कत्ल की भी तहकीकात जारी हैं कि ये क्या मुहर्रिक बना कि उसने एक दूसरे शख्स को कत्ल कर दिया। इसी तरह से नाजरीन मोहतरम, बादालोना का इलाका जो है वहाँ पर भी मोसज़ स्क्वाड्रा ने एक ऐसे शख्स की जो है कत्ल की तहकीकात शुरू कर दी हैं, जिसको का ये गोराश के अंदर जो है वो कत्ल कर दिया गया है। ये यिफिया का इलाका है जो बादालोना और सांता क्लोमा के बिल्कुल दरमियान में वाक़ है। इस इलाके के अंदर जो है काये गोरेश के अंदर जो है एक शख्स को जो है वो कत्ल कर दिया गया है और वो इत्तलात के मुताबिक पाकिस्तानी शख्स है और उसको इस कदर बेदर्दी से कत्ल किया गया है कि उसके सर के ऊपर जो है वो ज़रब मारी गई है और इस शख्स की मौत जो है वो एक तेज़ धार और भारी भरकम जो है हथियार के साथ हुई है। पुलिस का ख्याल है कि इस कत्ल के ज़िम्मन में कुल्हाड़ी इस्तेमाल की गई है या बहुत ही तेज़ धार बड़ा किस्म का आला जो है, जैसे बुगदा हो सकता है या कोई कुल्हाड़े से मिलती जुलती चीज़ हो सकती है, कि जो उसके सर के ऊपर ज़रब मारकर उसको जो है वो हलाक किया गया है। फिर इसके अलावा उसके ऊपर जो है जिस्म के ऊपर और भी बहुत से तशद्दुद के निशानात हैं, यानी कि बहुत ही पुरतशद्दुद तरीके से जो है वो उसको कत्ल किया गया है। इसमें दूसरी इत्तला ये भी है कि इसमें एक और शख्स भी जो है वो ज़ख्मी हुआ है और उसकी हालत जो है वो भी सीरियस है और वो इस वक्त हस्पताल में ज़ेरे इलाज है। लेकिन जो हलाक होने वाला शख्स है वो पाकिस्तानी शहरियत का हामिल था और इसकी उम्र 36 साल है। पुलिस इस बात की तहकीकात कर रही है कि आया इस शख्स को किस जुर्म की बुनियाद के ऊपर जो है वो कत्ल किया गया है। ये बड़ी हौलनाक किस्म की वारदात है और जैसा कि मैंने आपको बताया कि चंद दिनों में कतालूनिया के अंदर ये कत्ल की चौथी वारदात है। नाम भी असली, जायका भी असली, लज्जत और चटखानों की दुनिया, पुराना कुतबा रेस्टोरेंट एंड मैरिज हॉल, देसी खानों का मरकज, रोस्ट मुर्गी, चाप ग्रिल, रोस्ट रान, सालम बकरा रोस्ट, वसीओ और इजहाल, 400 अफराद के बैठने की जगह, सालगिरह, शादी और दीगर तकरीबात के लिए, फैमिलीज के लिए अलहदा इंतजाम। रेस्टोरेंट की दुनिया में खिदमत और नफासत का नाम चौधरी सिकंदर हयात गोंदल। हमारा पता काये कुर्तबा नंबर 100, बादालोना, स्पेन। हमारा फोन नंबर 9313923341। नाम आदल तंदूरी रेस्टोरेंट, बार्सिलोना में मेहमान नवाजी का पहला नाम आदल तंदूरी रेस्टोरेंट, बर्रे सगीर के रवायती हलाल खानों का मरकज, ग्रिल, तंदूरी रोस्ट, चिकन और मटन टिक्का, सब्जियां और तड़के वाली दालें, रसमलाई और फालूदा। कारी अब्दुर्रहमान की फखरिया पेशकश गरीबो अमीर के लिए, बार्सिलोना के कल में वाक़े आदल तंदूरी रेस्टोरेंट का ये इस्ते नंबर 9 नेज़्द दरासाना हॉस्पिटल बार्सिलोना, जिसने यहाँ के इंतजामी अदारों को जो है वो हलाक कर रख दिया है और अभी तक जो है इस जो है कत्ल के ज़िम्मन में किसी गिरफ्तारी का जो है वो मामला पेश नहीं आया है। और जो है वहाँ पर जैसे कि मैंने आपको बताया कि दूसरा शख्स भी मौजूद था
جسے جو ہے کانروتی ہسپتال میں داخل کروا دیا گیا ہے۔ تاہم ابھی تک جو ہے اطلاعات یہی ہیں کہ حالت سیریس ہے، لیکن ابھی تک اس کی جان کو کسی قسم کا کوئی خطرہ نہیں ہے، اور پولیس جو ہے وہ حقائق کی چھان بین کر رہی ہے۔ اور کرمنل انویسٹیگیشن ڈویژن جو ہے DIC کے تفتیش کاروں کے مطابق جنہوں نے کیس کا چارج سنبھالا ہے، ایک گواہ کی ویڈیو پر حملہ ریکارڈ کیا جب پولیس اور ایمرجنسی میڈیکل سروس EMS پہنچے تو وہاں ایک شخص حملہ آور یا جارحیت پہلے ہی جو ہے اس کا شکار ہو کر مر چکا تھا اور دوسرا شخص زخمی تھا۔ تو ناظرین محترم، یہ بہت ہی تشویشناک صورتحال ہے کہ جس میں اس قدر قتل و غارت کا معاملہ ہو رہا ہے، تو اس کے اوپر جو ہے ہمیں اور ہمارے جو کمیونٹی کے جو بڑے ہیں ان کو مل بیٹھ کر دیکھنا ہوگا کہ کیوں ایسا واقعہ ہو رہا ہے کہ جو پاکستانی کمیونٹی کی بدنامی کا باعث بن رہا ہے۔ اور ناظرین محترم، چند ہی دنوں کے اندر جیسے میں نے پہلے عرض کیا ہے کہ کتالونیا میں یہ چوتھا قتل کا جرم ہے۔ اس کیس کے علاوہ بارسلونا، سانتا پرپیتوا اور ولا نووا دل کیمی میں کے اندر بھی جو ہے وہ چاقو کے ہتھیاروں سے ہلاکتیں ریکارڈ کی جا چکی ہیں، اور اس کے بعد اب یہ چوتھا قتل ہے کہ جو یفیا کے اندر جو ہے وہ ہوا ہے۔ تو یہ بہت ہی جو ہے وہ خطرناک صورتحال ہے، اور اس کے بعد جو ہے یہاں کے ادارے جو ہے وہ الرٹ ہو چکے ہیں کہ یہ واقعات جو ہے پے در پے کیوں ہو رہے ہیں۔ تو اس میں جو ہے وہ جو اس وقت انتظامی ادارے جو ہے وہ اس کی تحقیقات کر رہے ہیں۔ اس میں جو ہے ہم لوگوں کو مل بیٹھ کر سوچنا چاہیے۔ ہم جو ہے وہ کمیونٹی کے بہت ٹھیکیدار بنے پھرتے ہیں یہاں پر، اور بہت سے جو ہے ہمارے لوگ جو ہے وہ یہ دعویٰ کرتے ہیں وہ کمیونٹی کی جو ہے وہ سرکردگی کا یا سربراہی کا جو ہے وہ جھنڈا اٹھائے ہوئے ہیں۔ تو ان کو اس صورت میں میدان عمل میں آنا چاہیے، اور خاص طور پر جو ہماری یوتھ ہے اس کو جو ہے اس کے معاملے میں ایڈوائز کرنا چاہیے، ان کی گرومنگ کرنی چاہیے، ان کی کلاسیں ہونی چاہیے۔ جیسا کہ میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ ہمارا کونسلیٹ بھی جو ہے وہ اس سلسلے میں معاونت کر سکتا ہے، اور وہ ایسے نوجوانوں کو وہاں پر بلا کر جو ہے ان کی کونسلنگ کرے، ان کو بتائے کہ یہاں پر زندگی گزارنے کا کیا اصول ہے۔ اور یہ جو لوگ راتوں رات امیر بننے کے شوق کے اندر جو ہے پڑے ہوئے ہیں کہ بائی ہک بائی کروک جو ہے وہ دولت کو حاصل کرنا چاہتے ہیں اور راتوں رات امیر بننا چاہتے ہیں، اس صورتحال کو بھی جب تک ہم نے کنٹرول نہ کیا تو ہم اپنی نوجوان نسل کو جو ہے وہ صحیح رخ پر نہیں لے کر جا سکتے، کیونکہ یہاں پر بہت سے لوگ ایسے ہیں کہ جن کی کیفیت یہ ہے کہ وہ 2 نمبر طریقوں سے جو ہے وہ نمایاں ہو جاتے ہیں، اور اس کے بعد وہ اپنی دولت کی جو ہے وہ نمائش بڑے برے طریقے سے کرتے ہیں، جو ہماری نوجوان نسل کے ناپختہ ذہنوں کے اوپر بہت برا اثر ڈالتی ہے، اور وہ نوجوان نسل جو ہے وہ پھر اسی طریق پر چلنے کی کوشش کرتی ہے، اور اس کے لیے غلط اور ناجائز راستے جو ہے وہ اختیار کیے جاتے ہیں، جس کا نتیجہ پھر یہی ہوتا ہے کہ جرائم کی دنیا میں جو ہے ان کا معاملہ جو ہے وہ جلدی ہی ختم ہو جاتا ہے۔ والدین بھی توجہ دیں، ان کی جو ہے سرگرمیوں کے اوپر نظر رکھیں۔ اگر ان کے ذرائع آمدن اتنے نہیں ہیں کہ جس قدر وہ عیاشی کر رہے ہیں، جس طرح کے برانڈڈ کپڑے پہن رہے ہیں، جس طرح کے مہنگے موبائل ان کی جیبوں کے اندر ہیں، تو ان کو غور کرنا چاہیے کہ ان کا بچہ جو ہے وہ کسی نہ کسی غلط سرگرمی کے اندر جو ہے وہ ملوث ہے۔ تو ان ساری چیزوں کے اوپر جب تک ہم مل بیٹھ کر غور نہیں کریں گے اور پورا خاندان اس کے بارے میں جو ہے سد باب کے لیے کھڑا نہیں ہوگا، تو ایسی جو ہے وہ حرکات جو ہے، ایسی وارداتیں جو ہے وہ اس معاشرے میں ختم نہیں ہو سکتی، اور اس معاشرے میں پاکستانی کمیونٹی جس کا سٹیٹس بہت اچھا تھا وہ جو ہے وہ آہستہ آہستہ دھندلا جب پڑتا جا رہا ہے، اور یہاں پر جو ہے مقامی لوگ یہ سوچنے پر مجبور ہیں کہ شاید کرائم جو ہے وہ ہمارے اندر سے ہی نکلتا ہے اور ہم خود ہی اس کا شکار ہو جاتے ہیں۔ تو خدا رہا ایسی کسی کیفیت کا جو ہے وہ اظہار یہاں پر نہ کرے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں ایمان اور صحت کی سلامتی کے ساتھ زندہ رکھے اور ہمارا خاتمہ ایمان کے اوپر کرے، اور روز محشر نبی کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت اور زیارت نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اسی دعا کے ساتھ اپنے میزبان مرزا ندیم بیگ کو کل تک اجازت دیجیے، انشاءاللہ کل دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی، تب تک اللہ حافظ۔